सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मोहब्बत राशिकान सल्लल्लाहु अलैका या वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ए बमेदान के दम महशर मोहम्मद राग मैदान के दम महशर मोहम्मद राग नूरानी ज़ेबा अख्तर मोहम्मद राग खियाओ गस्सा जिब्राइल में काइल दी खुड़वान दे रुस्तुती लश्कर मोहम्मद रागे दम महशर तो गुरादों के तलवार उकड़े खुद कौसर ला नामवर मोहम्मद रागे। सुभान अल्लाह हुआ करेगी मुबारक मुशान ब्या ब्या गुनाहगारानो शफाअत लना मवर मोहम्मद रागे मुबारक मुशा ब्या ब्या गुनाहगारानो शफाअत ला नामवर मोहम्मद रागे ज़नी ज़नी बाप जड़ीगी च महशर दे प मोहम्मद आमीन रहमतुल्लाह ताला अलैह नव्वर अल्लाहु मरकदो। आओ ज़नी ज़नी बाप जड़ीगी च महशर दे प मोहम्मद आमीन अख्तर मोहम्मद रागे गैज़ में अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी शहीद इमामुल मुजाहिदीन इमामुल आशिकीन दलब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम च पकड़ोड़ू नो मशरक और मगरब शमाल जुनूब के केपी के खबर पुख्तनख्वा के आकाश के रसूल बाबा जी मुबारक आओ देर खिदमत करे बस सिर्फ नाला हजरत शाह मोहम्मद अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी कादरी हनफी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह मुंग ठोल आशिकान बरेलियान के अमीन हुआ पन्नू में गुस्ताखान रसूल न मुसाते कादियानियत न यहूदियत नसरानियत देरत खवाज न बच के और हजरत बाबा जी से रहमतुल्लाह अलैह मुबारक दर्जात नूरम बुलंद के डॉक्टर लमा लमुंगा मोहम्मद शफीक अमीनी से देर खिदमत हो के जिलू ने उखड़ल देर ज्याद लेकिन ना इज्जत व ज़िल्लत अल्लाह बादशाह दमुंग जनाब साद रिज़वी से मुबारक और बल्लख्त जिगरदा अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी शहीद रहमतुल्लाह तनव्वर मरकदहू लागी लख्त जिगर अनस हुसैन अगी मुबारक तशरीफ दे उठे के और तवे मो पदे बे इक्तिफा को खुद पदे गुनाहगारानो जो बरा सर टोल वाए कुम नवे नो अगबा शिक रसूल नी उलमा मशरफ तमे माल हया राजी खप मिना बांधे गैज़ में जल जाए बेदिलों के दिल गैज़ में जल जाए नजदियों के दिल या रसूल
अल्लाह की कसरत कीजिए। या रसूल अल्लाह सिफतुना दे अल्लाह कवी। या रसूल अल्लाह दास नजी यो मिनट अलम यो मिनट मारे 5 मिनट रा कड़ी बारान पर से पट्टी न कर दो چې د غیرت خل بیا مې ګرځولي دي بیا مې د شپېتو کالو قادیانانو جنازو کېدو خو دې وخت کې مظلوم یم ټول وایي چې ګنبد الخضرا کې د مدینې جانان سرور کونین تاجدار حرم د دواړو جهانو بادشاه مارې مونږ ګناهګاران نه رضا شي او دا جني څه شیطانان ګستاخان رسول قادیانان مردان احمدیان لوران دی له خفه کې او علامه خادم حسین رضوی شهید امام العاشقین خوشاله کې الحاج فقیر عاشق محمد امین بابا جی احمد خوشاله کې خپ مینا بوي صاحبان تم خاموش بنه کینو خپ مینا یا رسول الله صفاتنا دے او تا تا آوازنا پیاسین او پتواها کوي بے حدا گران پپا کلائی تماشو کا دپا کلائی بطول مخلوق کے سر بالائی زمونگو دا خوک زرونو دوائی پا اللہ پاک باندھ در گرانی محبوب سبحان دا عبداللہ دزل ارمان دا آمن نور چشمان دا فاطمه وی بابا جان دا حسنین و نانا جان او دا حضور غوث پاک شیخ سیدنا عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی دزل درمان دا امام اعظم مبارک دزل درمان دا علی شیر خدا دزل درمان دا علی حضرت شاہ محمد احمد رضا خان مبارک دزل درمان دا الحاج فقیر محمد امین قادری بابا جان دزل درمان دا امام المجاہدین امام العاشقین عاشق رسول علامہ خادم حسین رضوی شہید دزل درمان دا ڈاکٹر محمد ام شفیق امینی دزل درمان دا لبیک یا رسول اللہ دا شکانو دل ایمان یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا نبی اللہ صفتنا دے اللہ کوي خوند تور ظلف دولل اذا سجا کوي علامہ صاحب سے جماعت سر یو سیکنڈ آواز میں لوگ یا رسول اللہ آواز پدر باند مرحم لگی یا حبیب اللہ آواز پدر باند خدا دیا آواز پا شیطانانو باند بم لگی بیا آواز رانا گا چی گنبت خدرات اور رسی علامہ خادم حسین شہید روزہ مبارکہ کی خوشائیں یا رسول اللہ آواز پا زڑ باندے خدا دیا آواز پا قادیانانو ایٹم بم لگی طول ہوئے پجمہ لبیک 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 یا رسول اللہ